अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। 2021 में काबुल एयरपोर्ट पर बड़ा एक हमला हुआ था जिसमें काफ़ी कैजुअल्टीज़ हुई थी और ये एक दहशतगर्दी का बहुत बड़ा हमला था और उस हमले में दाइश इन्वॉल्व थी और दहशतगर्द उसमें इन्वॉल्व थे। जो हमला हुआ था 2021 में, उसका जो मास्टरमाइंड था वो मोहम्मद शरीफुल्लाह था, जिसको उर्फ जाफ़र भी कहा जाता है। ये अफगान शहरी था जो कि दाइश का बहुत ही अहम कमांडर था और उसकी सरकूबी में ये हमला हुआ और उसमें कई बड़ी कैजुअल्टीज़ हुई और अमेरिका ने इसको मोस्ट वांटेड डिक्लेयर किया था। पिछले दिनों अहम तरीन इंटेलिजेंस वर्क की बुनियाद पर, देखिए नो डाउट पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है वो दुनिया की जब रेटिंग में आती है तो हमेशा नंबर 1 होती है, अक्सर नंबर 1 होती है। और इस सिलसिले में पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी दुनिया की बेहतरीन एजेंसीज में शुमार की जाती है। अब ये जो होमवर्क हुआ, ये सारा काम हुआ, इसमें बहुत डिफ़िकल्ट टारगेट को अचीव करने के लिए पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन ने बड़ा काम किया। और इससे पहले भी पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन दूसरे मुल्कों की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर दहशतगर्दी के अहम तरीन जो आपके मास्टरमाइंड थे उनको कला कमा करने में अहम रोल अदा किया। अब इस बात का एतराफ़ खुद अमेरिकन सदर ने कांग्रेस में खड़े होकर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया इस अहम तरीन वांटेड क्रिमिनल्स का, दहशतगर्द का, जो कि 2021 में काबुल एयरपोर्ट पर दहशतगर्दी में का मास्टरमाइंड था, उसकी गिरफ्तारी का शुक्रिया अदा किया। जाहिर है ये गिरफ्तारी हुकूमत पाकिस्तान को ही कही जाएगी क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान के नीचे ये सारे इदारे आते हैं। लेकिन असल हकीकत यह है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन माजी में भी और आज भी, और इस टारगेटेड अहम तरीन वैल्यूबल, आप कहने चाहिए मोस्ट वांटेड क्रिमिनल और दहशतगर्द की गिरफ्तारी में इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान का बहुत बड़ा रोल है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस सिलसिले में अमेरिका का सदर जब ये एतराफ़ कर रहा है कि इस अहम तरीन दहशतगर्द को गिरफ्तार कराने में पाकिस्तान की हुकूमत का रोल है, तो गोया वो पूरी दुनिया के सामने इस बात का, दो बात का एतराफ़ कर रहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ वो मुल्क है जो किसी भी सूरत में दहशतगर्दी को फ़रोग़ नहीं होने देना चाहता है, बल्कि उसका एक बहुत अहम रोल है दहशतगर्दी के ख़ात्मे। और अमेरिका का ये एतराफ़ कांग्रेस के जॉइंट सेशन पे कि पाकिस्तान का अहम रोल है, दुनिया में एतराफ़ है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी जंग लड़ रहा है, दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी जंग लड़ रहा है और दहशतगर्दों को का कला कमा करने के लिए अपना रोल अदा कर रहा है। दूसरी तरफ अमेरिकन सदर का ये एतराफ़ भी है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन ISI दुनिया की एक अहम तरीन इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अपने बेहतरीन वर्क की बुनियाद पर और कई टारगेटेड पॉइंट्स को डिफ़िकल्टीज़ के साथ साथ टारगेटेड पॉइंट्स को हासिल करने के लिए ख़ास तौर पे इस किस्म के टारगेट वैल्यूबल मोस्ट वांटेड आपके मास्टरमाइंड को कैप्चर करने के लिए ISI का जो रोल है वो एक बहुत अहम रोल है। तो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन और पाकिस्तान की दहशतगर्दी में मुसलसल खिदमात का ये एतराफ़ है दुनिया में। अब ये बात वाज़े हो गई, खुद अमेरिका के सदर ने इस बात को
حاصل کر لیا اور پاکستان نے اس خطے میں دہشت گردی کی ایک پوری جنگ لڑی ہے۔ اس وقت پاکستان میں عسکری قیادت، عسکری یعنی ہمارے فوجی بھائی اور ہمارے سویلین اہم ترین دہشت گردی کا شکار ہوئے ہیں۔ آج بھی پاکستان میں دہشت گردی جو ہے وہ مسلسل ہو رہی ہے اور پاکستان اس کا قلع قمع کر رہا ہے، ایک جنگ لڑ رہا ہے، ایک جہاد کر رہا ہے ان دہشت گردوں سے اور واصل جہنم کر رہا ہے۔ یقیناً اس میں فوجی لاسز بھی ہو رہا ہے، شہادتیں بھی ہو رہی ہیں، عوام کی طرف سے شہادتیں بھی ہو رہی ہیں۔ اب تک پاکستان اس دہشت گردی کی جنگ میں تقریباً 80,000 سے زیادہ، کوئی 80,000 کہتا ہے، کوئی اس کو اس سے بھی زیادہ کہتا ہے کہ شہادتیں پاکستان کی عوام اور پاکستان کی جو ہے وہ جوانوں نے دیا ہے، شہادت مول لی ہے اس دہشت گردی کو ختم کرنے کی، اور مسلسل پاکستان اس کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے۔ اب دنیا کو، جو مہذب دنیا ہے، اس کو بھی یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سی زمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ پاکستان میں آج جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے وہ ساری کی ساری افغانستان کی زمین آپریٹ ہو رہی ہے، وہاں سے دہشت گرد اٹھتے ہیں اور وہ دہشت گردی کرتے ہیں پاکستان میں، اور ان کے پاس امریکہ کا چھوڑا ہوا وہ جدید اسلحہ ہے جو افغان فوجیوں کو دیا گیا تھا، وہ ان طالبان کے پاس ہے، دہشت گردوں کے پاس ہے، ٹی ٹی پی کے پاس ہے، داعش کے پاس ہے، مختلف دہشت گردوں کے پاس آ چکا ہے، اور وہ سب سے زیادہ پاکستان کی سرزمین کو، پاکستان کے لوگوں کو، پاکستان کے امن کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ لیکن الحمدللہ پاکستان کی فوج اس سلسلے میں، پاکستان کی انٹیلیجنس آرگنائزیشن اس سلسلے میں مستعد ہے، جس کی بنیاد پہ سینکڑوں دہشت گردوں کو واصل جہنم بھیج دیا گیا ہے اور سینکڑوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور یہ جنگ مسلسل لڑی جا رہی ہے۔ لیکن مہذب دنیا کو، امریکہ کو، یورپی یونین کو اور دوسرے ممالک کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سے ملک کی ایجنسی اس وقت دہشت گردی کرا رہی ہے، دہشت گردی کو فنڈنگ کر رہی ہے، دہشت گردی کو سپورٹ کر رہی ہے، اور کس ملک کا خطہ، زمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ نو ڈاؤٹ اس وقت پاکستان کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں سب سے زیادہ دہشت گردی ٹی ٹی پی کی طرف سے یا بلوچستان میں ہو رہی ہے، اور ان کی آمد افغانستان کی سرزمین سے ہوتی ہے جہاں ان کی کمین گاہیں بنی ہوئی ہیں، اور یہ وعدہ تھا افغان حکومت کا قطر میں، دوحہ میں، کہ ان کی زمین دہشت گردوں کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ پاکستان نے بار بار پروٹیسٹ کیا ہے، لیکن افغان حکومت اس سلسلے میں بالکل ان کی کان میں جوں نہیں رینگتی، اور اس سلسلے میں کوئی ان کے اقدامات نہیں ہے، بلکہ ان کی طرف جو بارڈر ہے وہ بہت ہی ویک ہے۔ بہرحال مہذب دنیا کو آج اگر امریکہ کانگریس میں کھڑے ہو کر یہ بات مان رہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف ہے اور اس نے بہت بڑے وانٹڈ ٹارگٹ کو قلع قمع کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے، اور اس کی انٹیلیجنس نے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے بہترین طریقے سے یہ سارے منصوبہ کیا ہے، تو پھر یہ اعتراف کو آگے بڑھنا چاہیے اور پوری مہذب دنیا کو پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے اور پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ڈاکٹر دانش فریاد، اللہ حافظ۔